वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मैं हूँ मोहम्मद अब्दुल्ला। लेसन नंबर 16 में आज हम गुज़श्ता सबक के तसलसल को बरकरार रखते हुए उस लेसन को आज हम इंशाअल्लाह मुकम्मल करेंगे। तो शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाव लाम ज़बर वल, फा ता ज़बर फत, वल फत हा पेश हु, वल फतहु वक़फ़न, वल फतह। वाव लाम ज़बर वल, ऐन सौद ज़बर औस, वल औस रा ज़ेर री, वल औसरी वक़फ़न, वल औसर मीम ज़ेर मी, नून लाम ज़बर नल, मीनल मीम आइन पेश मुअ, मीनल मुअ सौद ज़ेर सी, मीनल मुअसी। रा खड़ी ज़बर रा, मीनल मुअसिरा ता ज़ेर ती, मीनल मुअसिराती वक़फ़न, मीनल मुअसिरात। मीम ज़बर मा, ऐन लाम ज़बर अल, माअल ऐन सीन पेश उस, माअल उस रा ज़ेर री, माअल उसरी वक़फ़न, माअल उसर। मीम लाम ज़बर मल, क़ाफ अलिफ ज़बर क़ा, मल क़ा रा ज़ेर री, मल क़ारी ऐन ज़बर आ, मल क़ारिअ ता पेश तू, मल क़ारिअतु वक़फ़न, मल क़ारिअह। वाव ज़बर व, हमज़ा ज़ेर ई, वई। ज़ाल लाम ज़बर ज़ल, वइज़ल। मीम वाव ज़बर मऊ, वइज़ल मऊ, हमज़ा उल्टा पेश ऊ, वइज़ल मऊ। दाल ज़बर द, वइज़ल मऊद ता पेश तू, वइज़ल मऊदतु वक़फ़न, वइज़ल मऊदह। या नून ज़बर यन, ज़ा पेश ज़ू, यंज़ु। रा लाम पेश रुल, यंज़ुरुल। मीम रा ज़बर मर, यंज़ुरुल मर, हमज़ा पेश उ, यंज़ुरुल मरउ वक़फ़न, यंज़ुरुल मर। काफ लाम ज़बर कल, फा ज़बर फ़ा, कल फ़ा। रा अलिफ ज़बर रा, कल फ़रा। शीन लाम ज़ेर शिल, कल फ़राशिल। मीम बा ज़बर मब, कल फ़राशिल मब। था वाव पेश थू, कल फ़राशिल मबथू। था ज़ेर थी, कल फ़राशिल मबथूथी वक़फ़न, कल फ़राशिल मबथूथ। काफ लाम ज़बर कल, ऐन हा ज़ेर इह, कल इह। नून लाम ज़ेर निल, कल इह निल। मीम नून ज़बर मन, कल इह निल मन। फा वाव पेश फू, कल इह निल मनफू। शीन ज़ेर शी, कल इह निल मनफूशी वक़फ़न, कल इह निल मनफूश। लाम या ज़बर लई, लाम ज़बर ला, लैला। ता लाम पेश तुल, लैलतुल। क़ाफ दाल ज़बर क़द, लैलतुल क़द रा ज़ेर री,
ليلة القدر وقفا ليلة القدر. همزة خا زبر أخ، را زبر را، أخرى، جيم زبر جا، أخرج، تا لام زير تيل، أخرجت ال. همزة را زبر أر، أخرجت الأرض، ضاد پیش ضو، أخرجت الأرض وقفا أخرجت الأرض. ميم نون زير مين. همزة ها زبر من لام لام زير ليل، من أهل كاف زير كي، من أهل الكي، تا كري زبر تا، من أهل الكتاب، با زير بي، من أهل الكتاب وقفا من أهل الكتاب. عين نون زير عين، دال زبر دا، عند، ذال لام زير ذل، عند ذل. عين را زبر عر، عند ذي العر، شين زير شي، عند ذي العرش وقفا عند ذي العرش. يا ميم زبر يم، نون زبرنا، يمنع، عين واو بيش عو، يمنعو، نون لام زبرنا، يمنعون. ميم ألف زبر ما، يمنعون الماء، عين واو بيش عو، يمنعون الماء، نون زبرنا، يمنعون الماعون وقفا يمنعون الماعون. واو زبر و، ها بيش هو، وهو، واو لام زبر وال، وهو ال. غين زبر غا، وهو الغا، فا واو بيش فو، وهو الغفو، را لام بيش رول، وهو الغفور. واو زبر و، وهو الغفور الو، دال واو بيش دو، وهو الغفور الودو، دال بيش دو، وهو الغفور الودود وقفا وهو الغفور الودود. ذال لام بيش ذل، عين را زبر عر، ذو العر، شين لام زير شيل، ذو العرش. ميم زبر ما، ذو العرش الما، جيم يا زير جي، ذو العرش المجيد، دال بيش دو، ذو العرش المجيد وقفا ذو العرش المجيد. अब ये सारा चूंकि एक आयत है तो इसको इकट्ठा पढ़ते हैं। وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد. لام زبر لا، قاف دال زبر قاد، لقد، خا زبر خا، لام قاف زبر لق، خلق، نون لام زبر نل، لقد خلقنا. همزة نون زير إن، لقد خلقنا الإن. سين ألف زبر سا، لقد خلقنا الإنسان. نون زبرنا، لقد خلقنا الإنسان. فيا مد زير فيه، لقد خلقنا الإنسان فيه. همزة حا زبر أح، سين زبر سا، أحسى، نون زيرني، أحسني. تا قاف زبر تق، واو يا زير وي، تقوي. ميم دو زير من، تقويم وقفا تقويم. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. أعطيناك الكوثر،
الآن وقفا الآن। अगर आप 10 मिनट की क्लास को अपने लिए मुफीद समझते हैं